अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 16 जून 2026 और दिन है मंगल का। आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल बारूद का ढेर बन गई है, क्योंकि हुकूमत से मेरी मुराद फैसल मुमताज़ राठौर बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि अहम फैसला साज मुक़्तदर हलकों ने और एक्शन कमेटी ने दोनों एक दूसरे के सामने इनडायरेक्टली मुज़ाकरात से पहले चंद शराइत पेश कर दी हैं। और जो मुक़्तदर हलकों ने या अहम फ़ैसला साज़ों ने जो शराइत पेश की हैं वो पहले मैं आपकी खिदमत में पेश कर देता हूँ, और उसके बाद फिर मैं आपको बताऊँगा कि एक्शन कमेटी ने कौन सी 5 शराइत पेश की हैं जिसने एक किस्म की हलचल एक बार फिर पैदा कर दी है। तो चलें आगाज़ करते हैं। अहम फ़ैसला साज़ों ने अवामी एक्शन कमेटी को इनडायरेक्टली चंद शराइत पेश की हैं और उनको इन्फॉर्म किया है या कन्वे किया है। पहली शर्त यह है कि ये जो मुहाजिरीन की नशिस्त हैं, आप 12 नशिस्तें ख़त्म करने का मुतालबा कर रहे हैं, तो इनमें से हम 6 ख़त्म कर देते हैं फ़िलहाल। और दूसरा फिर ये है कि आपको एतराज़ ये है कि ये हुकूमतें बनाने और गिराने में जो है ये कारगर साबित होते हैं, बतौर हथियार साबित होते हैं। तो उसमें हम ये कर लेते हैं कि इन लोगों को ये जो 6 नशिस्तें हो जाएंगी, इनके इख्तियारात और मराआत में कमी कर दी जाएगी। और तीसरा ये कि हम कुछ इस्लाहात करेंगे कानून साज असम्बली के ज़रिए, और इन इस्लाहात में आपके मसाइल जो है आपके मकामी सतह पे हल करने की कोशिश की जाएगी। यानी कि जो आपके मुतालबात हैं, जो आपके मसाइल हैं, वो बजाय इसके कि आप पाकिस्तान की तरफ देखते रहें, तो वो मकामी सतह पे हल करने के लिए इस्लाहात की जाएंगी। चौथी बात जो कही गई है वो ये कुछ शराइत भी, अब ये बातें तो बता दी गई हैं, ये नुकात तो बता दिए गए हैं, लेकिन अब कुछ शराइत भी साथ पेश कर दी गई हैं। पहली बात ये कि ये जो अवामी एक्शन कमेटी को कल अदम करार दिया गया है, इसका नोटिफिकेशन वापस नहीं लिया जाएगा। और दूसरी शर्त ये कि ये जो 4 लोगों के सरों के ऊपर जो है ना कीमत लगाई है 1-1 करोड़ की, वो भी कीमत वापस नहीं ली जाएगी। तीसरी ये कि मुकदमात जो कायम किए गए हैं वो भी वापस नहीं लिए जाएंगे। चौथी शर्त ये कि जो ये 4 लोग हैं जिनके सरों के ऊपर कीमत लगाई गई है, वो मुज़ाकराती अमल के दौरान किसी भी मुज़ाकरात में शरीक नहीं होंगे। ये 4 बातें जो है ये बतौर उसके पेश की गई हैं। मामूली सी बारिश भी हो रही है, तो उसमें मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे सुबह मैं वॉक के लिए आ जाता हूँ सुबह की नमाज के बाद, तो डेफिनेटली। अच्छा, अब आ जाएं। अवामी एक्शन कमेटी ने इसका जवाब देते हुए कहा है, कुछ शराइत पेश की हैं कि मुज़ाकरात शुरू करने से पहले हमारी भी कुछ शर्तें हैं, दोनों तरफ से शर्तें हैं। अब आप बताइए कि जब दोनों तरफ से शर्तें हो जाएं, प्री कंडीशंस लगा दी जाएं, तो उस मुज़ाकरात का फिर क्या होगा? वो फिर कामयाब नहीं हो सकते, ये बात तो तय है। अवामी एक्शन कमेटी ने पहली शर्त ये पेश की है कि एक्शन कमेटी को जो कलअदम करार दिया गया है उसका नोटिफिकेशन फ़ौरन वापस लिया जाए। दूसरे ज़िलों से या सूबों से जो सिक्योरिटी फोर्सेस यहाँ पे लाई गई हैं, उनको फिलफौर आज़ाद कश्मीर से वापस निकाल दिया जाए। तीसरा, ये जो मुबैना तौर पे हमारे लोगों को शहीद किया गया है, उनकी लाशें नहीं दी जा रही, वो लाशें हमारे हवाले की जाएँ। चौथा, इंटरनेट सर्विस बहाल कर दी जाए। पाँचवा, जिन रियासती एहलकारों ने, सिक्योरिटी फोर्सेस ने हमारे शहरियों को ज़ख्मी किया है, सिक्योरिटी फोर्सेस के उन एहलकारों पे बाकायदा मुकदमात दर्ज कर दिए जाएँ। तो ये 5 शराइत कितनी टफ का जो है ना कंडीशंस जो रखी गई हैं, शराइत रखी गई हैं अवामी एक्शन कमेटी की जानिब से। और किसी हद तक माकूल आप कह भी सकते हैं, नहीं भी कह सकते, ये तो आपकी सवाबदीद है कि आप इसको किस तरीके से अब इंटरप्रेट करने की कोशिश करते हैं। तो ये बारिश मेरे ऊपर लग रही है, बट चलें, ये एक तजर्बा, ये एक एक्सपीरियंस कर लेते हैं वीडियो रिकॉर्ड करने का बारिश के दिनों में भी। अब मैं आपको एक और चीज़ बताऊँ कि ये तो बात हो गई। अब आप इससे अंदाज़ा लगा लीजिए कि रावला कोट या आज़ाद कश्मीर की जो सूरत हाल है वो यकीनन बारूद का एक ढेर बन चुकी है, और इसका कोई हल इनको नज़र नहीं आ रहा। इसके अलावा अहम फैसला साजों ने फिर ये भी कहा कि ये जो मुज़ाकराती अमल होंगे और जिन लोगों के सरों की कीमत हमने मुकर्रर की है वो तो हम वापस नहीं लेंगे, मुकदमात वापस नहीं लेंगे, लेकिन जब तक मुज़ाकराती अमल जारी रहेगा उस वक्त तक उनको न गिरफ़्तार किया जाएगा, न उनके घरों के ऊपर चापे मारे जाएंगे। ये तक यकीन दहानी उनको कराई गई है, लेकिन उन्होंने जो है ना पलट कर फिर जवाब दिया है कि ये 5 हमारी शराइत हैं,
یہ شرائط صرف اس کے لیے ہیں کہ ہم مذاکراتی عمل شروع کر دیں اور سنجیدہ مذاکراتی عمل شروع ہو جائے، یہ صرف اس کے لیے شرائط ہیں۔ آگے پھر کیا ہوتا ہے، ہم آپ کے نکات پہ جو ہے نا مذاکرات میں ایگری ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے، وہ ایک الگ ایشو ہوگا۔ تو اب میری گزارش یہ ہے کہ جب اس قسم کی شرائط پری کنڈیشنز دونوں طرف سے، میں ایک کی بات نہیں کر رہا، یہ بھی ناانصافی ہوگی، جب دونوں طرف سے اس قسم کی کنڈیشنز ہوں کہ آپ مذاکرات شروع کر دیں لیکن آپ کل عدم رہیں گے، آپ مذاکرات شروع کر دیں، مذاکرات کامیاب ہو بھی جائیں تو آپ کے اوپر ایف آئی آر برقرار رہیں گی، مذاکرات کامیاب ہو بھی جائیں تو آپ کے سروں کی قیمت جو ہے وہ جو مقرر ہے 4 لوگوں کی وہ برقرار رہیں گی، تو پھر کون مذاکرات کرے گا ایسی حالات میں؟ کیوں مذاکرات کرے گا؟ ٹھیک ہے، تو یہ پری کنڈیشنز ختم کر کے ایک سیریس ایفرٹ شروع کرنی چاہیے، اس مسئلے کا حل جو ہے وہ نکالنا چاہیے۔ نکل آتا ہے مسئلہ اگر آپ سنجیدہ قسم کے لوگ جو ہے وہ درمیان میں انوالوڈ ہو جائیں اور دونوں طرف سے معاملہ ٹھنڈا کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ نقصان بہرحال دونوں صورتوں میں پاکستان کا ہو رہا ہے۔ اب دوسری طرف یہ ہے کہ اگر فرض کیا مذاکراتی عمل ناکام ہو جاتا ہے تو عام فیصلہ سازوں نے آرٹیکل آئین کا جو آرٹیکل 56 ہے اس کے اوپر بھی عمل درآمد کیا جا سکتا ہے۔ یہ جو آئین کا آزاد کشمیر کا آئین کا آرٹیکل 56 ہے، 1974 میں یہ کنسٹیٹیوشن آئین بنایا گیا تھا آزاد کشمیر کا، تو 1974 میں جب یہ بنایا گیا تو اس کو آپ مطالعہ کر لیں کہ اس پہ میں کوئی بات نہیں کرنا چاہتا، کیونکہ ہو سکتا ہے کوئی غیر محتاط الفاظ میرے سے ادا ہو جائیں یا بات کوئی اس طرح کے سب میرے سے ہو جائے تو وہ پھر مداخلت کی جو ہے نا پاکستان کو اجازت دیتا ہے، تو اس کے بعد پھر معاملات جو ہے مزید پوائنٹ آف نو ریٹرن تک چلے جائیں گے۔ تو اس لیے کوشش یہی کرنی چاہیے کہ سینٹی شوڈ پریویل اور باقی حکومت کو بھی جو ہے نا یہ دھمکیاں آمیز لہجہ، اصل میں ذمہ داری زیادہ ریاست کی ہوتی ہے، یہ جو عوام ہوتی ہے نا یہ بمثل بچوں کے ہوتے ہیں، یہ ایک آپ کے جیسے آپ کی اولاد ہوتی ہے، روٹ جاتی ہے، غصہ کرتی ہے، ناراض ہو کر گھر سے چلی جاتی ہے، بھاگ جاتی ہے، آپ ان کو مناتے ہیں، آپ اس اپنا سرخ رویہ جو ہے کسی حد تک جو ہے وہ کم کر لیتے ہیں۔ تو یہ زیادہ تر ذمہ داری تو ڈیفینیٹلی جتنی آپ کے پاس بڑی طاقت ہے، جتنی آپ کے پاس بڑی ذمہ داری ہے، اسی قدر آپ کے اندر پیشنس ہونا چاہیے، اسی قدر آپ کے اندر برداشت ہونا چاہیے۔ ہاں ایک اور بات جو ہے، یہ خواجہ میران اور کوئی ایک اور صاحب ہے، مجھے ابھی نام یاد نہیں آیا ایگزیکٹلی، ابھی نام ذہن سے نکل گیا ہے، ان کی تقاریر پہ بھی اعتراض کیا گیا کہ ان کو جو ہے نا سنپ کیا جائے، ان کو روکا جائے۔ تو ان کے کچھ ایسی باتیں ہیں جو ایک دو لیڈران ہیں، ظاہر ہے اگر مذاکراتی کے حوالے سے شرائط ایکسچینج ہو رہی ہیں تو ایسے حالات میں اگر وہ تھوڑا سا کنٹرول میں آ جائے تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے، اگر اشتعال انگیز باتیں جو ہے نا وہ ترک کر دے تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے۔ ظاہر ہے جب آپ مذاکرات کے لیے ایک دوسرے کو کنڈیشنز ایکسچینج کر رہے ہوں تو یہ ایک اب تک کے صورتحال تھی۔ کشمیری ڈٹے ہوئے ہیں، کشمیری پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہیں، وہ اپنے سیاسی حقوق مانگ رہے ہیں اور لیٹ اس سی کہ اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے، لیکن 12 دن ہو گئے، 5 جون سے ان کا یہ احتجاج جاری ہے اور ابھی تک کشمیریوں کے عزم میں جو ہے کوئی جو ہے نا کمی نہیں آئی، کوئی کمی نہیں آئی، اور کشمیری جو ہے ڈیفینیٹلی جو ہے جب آپ ان کے اوپر کریک ڈاؤن کرتے ہیں پھر اگلے دن اس سے ڈبل آ جاتے ہیں۔ بہت شکریہ۔